ज़रूरतमंद इलाकों में जाम तरक्की के लिए हुकूमत के पुख्ता अज़म को उजागर किया। उर्दू अखबार लिखता है, कश्मीर का मसला कलम से हल होगा, बंदूक से नहीं, जमहूरी निजाम आहिस्ता आहिस्ता बहाल हो रहा है, मरकजी वजीर तालीम। अंग्रेजी अखबार की सुर्खी आप तक पहुंचा रहा हूं, CS रिव्यूज वाटर ट्रांसपोर्ट लेक कंजर्वेशन मेजर्स फॉर श्रीनगर। उर्दू अखबार की खबर, वुलर झील में सिंघाड़ा की अच्छी पैदावार से माहीगीरों में खुशी, गांवों की बेशतर आबादी माहीगीर तबके से वाबस्ता है जो वुलर झील से मछली और सिंगाड़ा का कारोबार करके अपना गुजर बसर करते हैं। उर्दू अखबार लिखता है, मौसम के हवाले से खबर कि 9 अगस्त तक गर्मी, 10 और 11 अगस्त को बारिशों का इम्कान। और महकमे तालीम के ताल्लुक से ये खबर आप तक पहुंचाता हूं, बल्कि इस खबर की सुर्खी आप तक पहुंचाता हूं। महकमे तालीम पर सालाना 11,000 करोड़ रुपए से जायद की रकम सर्फ, नताइज मज़बत नहीं, तलाब की तादाद में मुतवातिर कमी रिकॉर्ड, 11,700 असामियां खाली। और खेल कूद के हवाले से आखिरी अखबार के खेल सफ़े से ली गई खबर की सुर्खी, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट्स मार्शल आर्ट्स इवेंट्स फॉर बॉयज एंड गर्ल्स बिगिन इन श्रीनगर। ये थी अखबार की सुर्खियां जो आप तक पहुंचाना बेहद जरूरी है। और मौसम के हवाले से महकमे मौसमियात ने कहा है कि आज भी मौसम खुश्क रहेगा, धूप रहेगी श्रीनगर में भी और जम्मू में भी। और शहराओं के हवाले से जो अपडेट्स हैं वो जरा देर बाद आप तक पहुंचाऊंगा। मगर मैं बड़ा बेताब हूं इसलिए कि आज जिस मेहमान शख्सियत को हमने अपने स्टूडियोज में मदऊ किया है, इनसे जब जब मुखातिब होने का मौका मिला, इनसे जब भी बात करने का मौका मिला, तो ये शेर मेरे जहन में जरूर आता है कि वो खुश कलाम है ऐसा, वो खुश कलाम है ऐसा कि उसके पास हमें, वो खुश कलाम है ऐसा कि उसके पास हमें तवीर रहना भी लगता है मुख्तसर रहना। आप एक गुलकार हैं, मौसीकार हैं और कई बरसों से आप कश्मीरी मौसीकी की खिदमत करते आए हैं, लेकिन एक मौसीकार की हैसियत से ही नहीं, एक कल्चरल एक्टिविस्ट की हैसियत से भी लोग आपको जानते हैं। आपने अपनी पूरी जिंदगी मौसीकी के शोबे की नजर की, लेकिन इसके साथ साथ आप कश्मीर की तहजीब और तमद्दुन के हवाले से काफी हसास हैं। इहंदे हवाले वन तो ये कहते जे यम बड़े एप्रिशिएट करान यम नौजवान सन आजकल कश्र पे गवान या कश्र मौसीकी सद वाबस्त सपदान, मगर इहुंद अकुई कंसर्न युस जन जेन्युइन कंसर्न यम वनान जे मॉडर्न आसन गो ठीक, मगर युस जन कश्र मौसीकी हज बुनियादी एसेंस सह गस न खत्म गसन कह। सो ही इज कॉन्शियसली सेइंग ऑल दिस। तो सन अजिक मेहमान कुन तारुफिक मोहताज न कह, वादी हिंद मशहूर मारूफ गुलकार, मौसीकार, कल्चरल एक्टिविस्ट उस्ताद वहीद जिलनी साहब। तुहस सड़ा सड़ा इस्तकबाल, सड़ा सड़ा शुक्रिया। तुहद तारीफन मज तुहस तारुफस मज हेक बह कि वनित, तो मगर बहुत अमि हवाल पज पे बेताब से जल्द अज जल्द गस तुहज सुरीली आवाज, तुहज मीठ आवाज बोजन। शुक्रगुजार यम तुहद दहर बज तह सत आमत उमर मजीद साहब यम जन संतूर वादक संतूर बजावन, तम अलाव सन मशहूर मारूफ तबल प्लेयर इम्तियाज मलिक साहब, तह दुश्मनी हूं सड़ा सड़ा इस्तकबाल तो सड़ा शुक्रिया। तो वहीद साहब कत अम ब्रोह तह करमज, अजकिस शुमारस मज करो कथ कम, तो तुहज मेच आवाज मज बोजो ज्यादा खुद ज्यादा शायरन हुंद कलाम। तो मगर यह अजिच महफिल तो मजलिस बड़ रच बनाने खतर, बाबरकत बनाने खतर कर तो यह गुजारिश कुछ नातिया कलाम सत कर शुरुआत। जरूर अजहर, शुरुआत करने ब्रोट बह सलाम पेश करान पन्न वचन वालन तो तह सारनी। वालेकुम अस्सलाम। दूरदर्शन किस अमलस आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे याद किया और इस काबिल समझा कि एक बार फिर मदू किया आपने मुझे। एक्चुअली शे समझा कि अमी इमनी अदारन हिंद प्रोडक्ट, हमारी जिंदगी पूरी गुजर गई इन्हीं के साथ काम करते हुए और आज तक यहाँ पहुंचे। तो मेरा सलाम और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। तो सिर्फ कर ये अर्ज यूजन गोडनु के नातिया कलाम बोजो यह कहन कलाम यम मे अजीज दोस्त यहद जन वारिया कम कलाम गेवन, मगर युस युहद पैशन तो युहद वलवल तो युहद शौक सह काबिल तारीफ। यमन नाव बशीर वारसी साहब, तो यम ज्यादातर नातिया लिखान, अल्लाह ताला करमित रत, तो इहंदे कह अशारों सत कर शुरू। बिस्मिल्लाह करिए शुरुआत। बिस्मिल्लाह।
میں وچھنک چھو مدینہ پھول سینہ خدا بوزن میں سوزن جل مدینہ خدا بوزن میں سوزن جل مدینہ میں وچھنک چھو مدینہ پھول سینہ میں وچھنک چھو مدینہ پھول سینہ خدا بوزن میں سوزن جل مدینہ خدا بوزن میں سوزن جل مدینہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ گنہگار تمنا کوئی بس گنہگار تمنا کوئی بس افون تکتی بمنگھا شاہدین میں وچھنک سوزن جل مدینہ خدا بوزن میں سوزن جل مدینہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ میں چھوڑنے کم کلیلہ گاش چشمہ میں چھوڑنے کم کلیلہ گاش چشمہ یہ سیرت چھن سبحان حسینہ میں وچھنک مدینہ پھول سینہ خدا بوزن میں سوزن جل مدینہ خدا بوزن میں سوزن جل مدینہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ میں نیرم شہر بلند میں نیرم شہر بلند یم سری
آمین دعائی خیری پروردگار یم زن یم صدا من کرن اجابت حاصل خدا بوزن بسوزن جل مدینس کلام بشیر وارسی وحید جلانی صاحب یل تہند سفرچ کت کران ات سفرس مز آسان واریاہ اتار چڑھاو روٗدمٕتۍ أزِکۍ استاد وحید جلانی صاحب آسان اکہ وقتٕکۍ طالب علم وحید صاحب تہِ تہٕ سُہ کیُتھ دور اوس ہچناون ول کت زمانہ کیُتھ اوس کٲشر موسیقی ہُنٛد کوٗتاہ رجحان اوس کیُتھ لوے کھوے اوس یہ چھُ پننس پانس مز اکھ اہم سوال یُس بہٕ تۄہہِ ضروٗر یژھٕ پرژھُن مگر فی الحال پیٚیہِ اَسہِ رُکُن اکہِ لۄکٹہِ وقفہٕ باپتھ وٕچھن والٮ۪ن کرو یِہوٚے استدا زِ تُہۍ روٗزِو وٕچھان پنُن پسندیدہ بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ JNK کے لیے ہے کچھ خاص چنار بک فیسٹیول فرام 2nd to 10th of August in STICC جہاں آتھر میٹ اپس کڈ اسٹوری ٹیلنگ سیشنز بک لانچ مشاعرہ شام غزل صوفیانہ کلام یہ سب کچھ ملے گا ایک ہی جگہ پر ساتھ ہی 10% ڈسکاؤنٹ آن آل بکس اور انٹری بالکل فری چنار بک فیسٹ presented by National Book Trust and NCPUL Ministry of Education Government of India. Our partners Srinagar Municipal Corporation, DIPR JNK, District Administration Srinagar, JK Academy of Art, Culture and Languages, PIB and DD News. Radio partners 93.5 FM Chinar Book Festival. Books, بات چیت اور کہانیوں کی بہار. بیک لٹ تہد سڑا سڑا استقبال تو خوش آوے تھی گڈ مارننگ JNK پروگرام وچان یہ پروگرام تھی براہ راست یوٹیوبس پہ وچت ہیکان امہ علاوہ تھی ویز ایپ یُس زن پرسار بھارتی ہز تر ایپ پہ ہیٚکِو تُہۍ DD کٲشِر وٕچھِتھ یم باقی ریجنل چینلز تم ہیٚکِو وٕچھِتھ تو یم مشہور معروف سیریز دوردرشن روزمٕژ پروگرام روٗدمٕتۍ چترہارٕچ کتھ کرو أسۍ الف لیلا یا یِتھ پروگرام یِتھ سیریز یِتھ ڈراما یم ہیٚکِو تُہۍ اتھ ایپ پہ وٕچھِتھ یہ ایپ کٔرِو پننس فونس منٛز انسٹال أزکِس شُمارس منٛز چھِ أسۍ سال أنمٕتۍ وحید جلانی صٲب مشہور معروف گلوکار موسیقار تو کلچرل ایکٹیوسٹ امن سۭتۍ پروگرامس منٛز عمر مجید صٲب یم زن سنتورس پہ تو امتیاز ملک صٲب یم زن طبلہٕ وایان وحید صٲب بہٕ اوسُس عرض کران زِ سُہ کُس دور اوس سُہ کیُتھ دور اوس ییٚلہِ تۄہہِ آغاز کوٚروٕ شروعات کرو وٕچھِو یِتھ پٲٹھۍ أسۍ آز تہِ چھِ یاد کران کہِ بالی وُڈس منٛز اوس 70s 60s اکھ سُنہری دور سُے دور اوس کٔشیٖرِ منٛز تہِ اچھا ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ کوٚر شروٗع یا یِمو میانیو سٲتھیو شروٗع کوٚر شروعات ٲس ٹھیٖک لیکن پتہٕ ٲسۍ تھوڑا نامنٲسِب حالات تہِ ٲسۍ مگر یُس زن سون آرٹ کلچر خاص کر موسیقی ہُنٛد دور اوس یہِ اوس گولڈن پیٖریڈ یہِ چھُ وٕنکیٚنس تہِ یِوان ماننہٕ لگن ٲس پیشن اوس ڈیڈِکیشن ٲس آنیسٹی ٲس تہٕ ہیٚچھنُک سُہ اکھ شوق اوس یہِ اَسہِ تتھ دورس منٛز وٕچھ 90 پٮ۪ٹھٕ مٲنتو 2010s تانۍ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ 90s منٛز ریڈیو یا دوٗردرشن پٮ۪ٹھ آغاز کوٚر تہٕ بہٕ اوسُس واریاہ لۄکُٹ تمہِ وِزِ سٹوٗڈنٹ اوسُس تمہِ وِزِ یِم اَسہِ وۄستاد ٲسۍ تِم ٲسۍ اکھ پانس منٛز اکھ انسٹیوشن یقیناً بالکل نصر اللہ خان صٲب پنڈت بھجن سوپوری جی غلام نبی شیخ صٲب محمد اشرف صٲب واریاہ تِم ٲسۍ پننٮ۪ن اولادن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ أسۍ ہیٚچھناوان اور یہ تھا کہ ہم تبھی نہیں ریڈیو یا دوردرشن جاتے تھے کہ جب ہمیں کوئی بک کرتا یا کہیں پرفارمنس تھی ہم ویسے بھی جیسے پیشن تھا اگر کانٛہہ تہِ سنگر اوس بٲتھ آسان تیار کران أسۍ ٲسۍ پارٹ کل صبح ہم 10 بجے ملازموں کی طرح انٹر کرتے تھے اور شام کو نکلتے تھے تہٕ سُے چھُ اَسہِ سۄ ٹریننگ یۄس ٲس یتھ منٛز اَسہِ چھِ امتیاز ملک صاحب بہت ہی سینئر آرٹسٹ ہیں ہمارے بالکل صحیح ان سے ہم نے جو لےکاری ہے جو تال کا جو عمل دخل ہے تو ان کے ساتھ بیٹھنا ان کو اپنے گھروں میں لانا ان کے گھر جانا ان سے کلاسز لینا تو ان کا بھی آج اس پروگرام کی وساطت سے میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اگر تال کا تھوڑا سا گیان ہمیں ملا ہے بہت سارے ہمارے ساتھیوں کو اس میں اہم رول ہے اور ان کی کمپوزیشنز بھی ہم نے گائی
तो मैं कह रहा था कि वो एक गोल्डन पीरियड था, एक जुनून से भरा हुआ वो साल थे, वो डिकेड्स थे। उसके बाद भी अच्छा चल रहा है, लेकिन तो मैं पता वन गई टेक्नोलॉजी तम साथ संगीत हमेशा संगत को संगत से किया जाता सही है। बिल्कुल, बिल्कुल। हम 10 लोग बैठते थे तभी एक गाना तैयार होता था, और कट्स में गाना रिकॉर्ड नहीं होता था वन टेक में। अगर जदोस्त लगन बोतस रिकॉर्ड गसन त्रेदोस्त लगन हम आते थे, करते थे। किसी को भी अगर गलती हो जाए तो उस गाने को दोबारा रिकॉर्ड। आज ट्रैक फैसिलिटी है, आज कहीं से भी आप वॉइस भेज सकते हैं, ट्रैक बना सकते हैं। सो दौर गोल्डन पीरियड, और उसी दौर की हम देन है, जो हमने सीखा है उसी दौर से सीखा। वंडरफुल। तो ऐसे बेती की कथ करनी, मगर सान वचन वालन आसे बड़े इश्तियाक इंतजार जो वो दुम बात सह क्या आसे, सो इंतखाब ते आसे बड़ा खूबसूरत, मे यकीन। तो क्या बोजन तुह वन वहीद साहब? मे बात मंशूर बानहल सबन खूबसूरत वक्त जरा प्रार बड़ खूबसूरत मगर अमिक अशार तुंदिस खदमतस मज पेश। वक्त जरा प्रार कसी गछा छुयू तरु तन्हार जरा प्रार। जरा प्रार खूबसूरत वक्त जरा प्रार कसी गछा छुयू रुतनहार जरा प्रार। खूबसूरत वक्त जरा प्रार वक्त। मेच सास बदनई हावसन मूरन फुलई लजमत। मेच सास बदनई हावसन मूरन फुलई लजमत, मूरन फुलई लजमत। यो ताम फल सोरी समंजार जरा प्रार कसी गछा छुयू रुतनहार जरा प्रार। खूबसूरत वक्त जरा प्रार कसी गछा छुयू रुतनहार जरा प्रार। खूबसूरत वक्त Jonis dekas pek zamçı azal lekitmiyor.
چٲنِس ڈٮ۪کس پٮ۪ٹھ زن چھُ ازل لیکھِتھ میون ازل لیکھِتھ میون مےٚ چھِ نال ولان غفلتٕکۍ شہمار ذرا پرٛار کٲنٛسہِ گژھان چھُنہٕ یُن رُت انہار ذرا پرٛار مےٚ چھِ نال ولان غفلتٕکۍ شہمار ذرا پرٛار کٲنٛسہِ گژھان چھُنہٕ یُن رُت انہار ذرا پرٛار خوبصوٗرت وقت ذرا پرٛار ذرا پرٛار کٲنٛسہِ گژھان چھُنہٕ یُن رُت انہار ذرا پرٛار کٲنٛسہِ گژھان چھُنہٕ یُن رُت انہار ذرا پرٛار کٲنٛسہِ گژھان چھُنہٕ یُن رُت انہار ذرا یہ ونان اے خوبصورت وقت ذرا پرار ذرا پرار یژھان آز گژھِ وقت تھمن أکِس گنٹس گژھن 10 گنٹہٕ گژھٕنۍ تیٚلہِ ما گژھِ کُنہِ حدس تام تشفی وحید صٲب آز کل کِس دورس منٛز چھِ جدید فیسلٹیٖز ماڈرن ٹیکنالوجی تہٕ واو بوٚڑ بار اکھ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ اَتھ اکھ بوٚڑ چیلینج آو آرٹس برونٛہہ کَنہِ آرٹسٹن برونٛہہ کَنہِ سُہ چھُ اے آی یُک چیلینج تو اے آئی کُنہِ ساتہٕ بڑٕ گڑبڑ تہِ کران یِم تۄہہِ راتھ اوس واٹس ایپس پٮ۪ٹھ ونان یُس تۄہہِ پوسٹ اوسوٕ شیر کوٚرمُت خٲر اے آئی چھُ أزکِس دورس منٛز کینٛہہ کال برونٛہہ گوٚو فیس بُکس پٮ۪ٹھ اکھ بٲتھ بڑٕ وایرل کٲشِر پٲٹھۍ ٲسۍ مہدی حسن صٲب گٮ۪وان مہدی حسن صٲبن چھُنہٕ کٲشِر پٲٹھۍ زٕہٕنۍ گیومُت مگر آز چھِ اے آئی ٹولن منٛز کمانڈ دِوان زِ ییٚمِس سِنگرٕ سٕنٛزِ آوازِ منٛز چھِ یِم کینٛہہ لٲنہٕ یِم گیٚیِو تُہۍ ؤنۍتو اَمہِ سۭتۍ کوٗتاہ بوٚڑ چیلینج آسہِ اوور آل موسیقی تہٕ خاص کر کٲشرِ موسیقی یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز وٕچھِو یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ پروگرام کِس آغازس منٛز ووٚنوٕ کہِ اکھ بوٚڑ کنسٲرن چھُ یُس زن سٲنۍ آرجنیلٹی چھِ یُس زن ایسینس چھِ یُس زن فیٖل چھُ صحیح ہر کُنہِ شہرس ہر کُنہِ زبانہِ ہر کُنہِ کلچرس منٛز چھُ پنُن اکھ مخصوٗص انداز یوٗنیٖکنیس آسان سۄ گژھِ امہِ آرٹِفِشل انٹیلِجنس سۭتۍ ختم بالکل بیٚیہِ ووٚن مےٚ وٕنۍ تۄہہِ سنگیت سنگت کا نام ییٚلہِ میوٗزِشن 10 بیٚہن تیٚلہِ گژھِ کانٛہہ چیٖز کریٹ صحیح کتھ تیٚلہِ بنہِ کانٛہہ جان چیٖز بالکل یُس زن یہِ ٹیکنالوجی ہُنٛد دور چھُ یا آرٹِفِشل انٹیلِجنس یہِ آسہِ کُنہِ حدس تانۍ کُنہِ منٛز مُفیٖد تہِ کُنہِ فیٖلڈٕ فٲیدٕ تہِ واتناوان مگر یُس زن کلا چھُ یُس زن آرٹ چھُ مےٚ چھُنہٕ باسان کہِ یہِ کرِ اتھ سٔرو بے شک کُنہِ ساتہٕ اگر کانٛہہ چیٖز تیُتھ آسہِ کریٹ کرُن مگر یُس زن یِم زن سٲنۍ روٗٹس چھِ یہ زن سٲنۍ میلوڈی چھِ جو ہمارا ایک بھاو ہے فیل ہے آرجنیلٹی چھِ سۄ یی نہٕ امہِ سۭتۍ کینٛہہ تمہِ خٲطرٕ چھُ اسہِ بِہُن ہمیں میوزیشنس کے ساتھ بیٹھنا ہے کمپوز کرنا ہے پوئٹری کی سلیکشن کرنا ہمارا پروسیس وہی رہنا چاہیے بالکل اگر اچھی چیزیں ہمیں اپنے سننے والوں کو دیکھنے والوں کو دینی ہے تو ہمیں اسی پروسیس سے جانا پڑے گا شارٹ کمنگس اس میں ہے نہیں ٹھیک ہے کینٛہہ آسن نفر کران امیُک استعمال مگر جو میری پرسنل ذاتی رائے ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس چھِ ٹھیک کُنہِ فیٖلڈس منٛز مگر موسیقی چھِ ییٚلہِ ییٚتٮ۪تھ تال چھِ سُر چھُ اظہر صٲب چھُ عمر صٲب چھُ تیٚلی ہیٚکو أسۍ تو یہ چیزیں مانجنے کی ہے کریٹ کرنے کی ہے دل میں اترنے والی چیزیں ہیں تو اسہِ پزِ پننس اوریجنلس تھاپ کریں ماشاءاللہ سٹھی خوبصورت بات ہم رکیں گے ایک وقفے کے لیے اس سے قبل آپ کو بتا دوں کہ ٹریفک کنٹرول روم سری نگر سے موصولہ اطلاعات کے مطابق سری نگر جموں قومی شاہراہ پر چھوٹی گاڑیاں آج دونوں اطراف سے چلیں گی اور بڑی گاڑیوں کے حوالے سے ڈیسیجن لینا تھا اس تعلق سے آپ جو ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات ہیں ان سے رابطہ قائم کیجیے گا اسی طرح جو سری نگر لیہ قومی شاہراہ ہے اس شاہراہ پر بھی ٹریفک دونوں اطراف سے چلے گا اور مغل روڈ پر بھی ٹریفک دونوں اطراف سے چلنے کی اطلاع ہے رکیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے دیکھتے رہیں گڈ مارننگ جے اینڈ کے
श्रीनगर में आ गया है एक ऐसा बुक्स कार्निवल जहां हर उम्र के लिए है कुछ खास। चिनार बुक फेस्टिवल फ्रॉम 2nd to 10th of August in STICC, जहां ऑथर मीटअप्स, किड स्टोरी टेलिंग सेशंस, बुक लॉन्च, मुशायरा, शाम गजल, सूफियाना कलाम, ये सब कुछ मिलेगा एक ही जगह पर। साथ ही 10% डिस्काउंट ऑन ऑल बुक्स और एंट्री बिल्कुल फ्री। चिनार बुक फेस्ट प्रेजेंटेड बाय नेशनल बुक ट्रस्ट एंड NCPUL, Ministry of Education, Government of India. Our partners: Srinagar Municipal Corporation, DIBR J&K, District Administration Srinagar, JK Academy of Art, Culture and Languages, PIB and DD News. Radio partners 93.5 FM. चिनार बुक फेस्टिवल, बुक्स, बातचीत और कहानियों की बहार। आपका एक बार बहुत बहुत इस्तकबाल। गुड मॉर्निंग J&K आप देख रहे हैं और गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम के प्रेजेंटर्स पर जो कई सारी जिम्मेदारियां आयद होती हैं, उनमें संडे के प्रोग्राम में ये जिम्मेदारी भी हम पर आयद होती है कि हम आप तक रोजगार के हवाले से क्या वसाइल मौजूद हैं उस हवाले से आगाह करें। और आज का गुड मॉर्निंग रोजगार भी आपकी खिदमत में आया चाहता है। आज का गुड मॉर्निंग रोजगार भी आपके लिए पेश करेंगे हमारे साथी सलीम एजाज कपड़ा साहब, जो दूसरे स्टूडियो में बिल्कुल मौजूद हैं। आइए चलते हैं और देखते हैं आज का गुड मॉर्निंग रोजगार। नाज़रीन मुकर्रम, सुबह खैर। आज का गुड मॉर्निंग रोजगार लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर और मैं हूं सलीम एजाज कपड़ा। आइए आज के शुमारे का आगाज करते हैं JKSSB की इस नोटिफिकेशन से। नाज़रीन, जम्मू एंड कश्मीर सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड जम्मू श्रीनगर J&K UT के डोमिसाइल उम्मीदवारों से हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट में UT डिविजनल और डिस्ट्रिक्ट कार्डर की मुख्तलिफ टेक्निकल और नॉन टेक्निकल असामियां पूर्ण करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 621। असामी की तफसील यूं है: अटेंडेंट जनरल, बार्बर, CSSD अटेंडेंट, नर्सिंग एड, इंसेक्ट कलेक्टर, BCG टेक्नीशियन, फीमेल MPHW, मेल मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर, धोबी, जूनियर स्टोर क्लर्क, ड्रेसर, जूनियर फार्मासिस्ट, जूनियर डेंटल टेक्नीशियन, जूनियर हेल्थ इंस्पेक्टर, जूनियर लैब टेक्नीशियन, जूनियर ऑप्थल्मिक टेक्नीशियन, जूनियर स्टाफ नर्स, जूनियर मेल नर्स, जूनियर थिएटर टेक्नीशियन, जूनियर एक्सरे टेक्नीशियन, पैरामेडिकल असिस्टेंट, प्रोस्थेटिक ऑर्थोटिक टेक्नीशियन, टेक्नीशियन लैब ग्रुप, टेक्नीशियन मेडिकल ग्रुप, रेफ्रिजरेटर मैकेनिक, एक्सटेंशन एजुकेटर, हेल्थ एजुकेटर, सैनिटरी इंस्पेक्टर, स्टाफ नर्स, वार्डन और ड्राइवर। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 3 सितंबर 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए बोर्ड की वेबसाइट www.jkssb.nic.in मुलाहजा फरमाएं। नाजरीन, ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज न्यू दिल्ली को एम्स नई दिल्ली के अलावा मुल्क के मुख्तलिफ जगहों में कायम एम्स सेंटर्स में नर्सिंग ऑफिसर की असामियां पूर्ण करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 3500। उम्मीदवार की उम्र 18 और 30 साल के दरमियान होनी चाहिए। तनख्वाह का स्केल 9,300 34,900 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 11 अगस्त 2025 है। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉग इन करें www.aimsexams.ac.in। बैंक ऑफ बड़ौदा को असिस्टेंट मैनेजर MSME सेल्स की असामियां पूर्ण करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 300। उम्मीदवारों की उम्र 22 और 32 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत: उम्मीदवार ग्रेजुएट हो, अलबत्ता पोस्ट ग्रेजुएट MBA या PGDM उम्मीदवारों को तरजीह दी जाएगी। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 19 अगस्त 2025 है। मुकम्मल तफासिल के लिए बैंक की वेबसाइट www.bankofbaroda.in से इस्तेफादा करें। नाजरीन, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन नई दिल्ली को मरकजी सरकार के एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन में मुख्तलिफ असामियां पूर्ण करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 230। असामी की तफसील यूं है:
एनफोर्समेंट ऑफिसर, अकाउंट्स ऑफिसर 156 असामियां। उम्मीदवारों की बलाई उम्र की हद 30 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत ग्रेजुएशन। और असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर 74 असामियां। उम्मीदवारों की बलाई उम्र की हद 35 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत ग्रेजुएशन। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 18 अगस्त 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए कमीशन की वेबसाइट www.upsc.gov.in से रुजू करें। इंटेलिजेंस ब्यूरो को असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर की असामियां पूर्ण करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 3717। उम्मीदवार की बलाई उम्र की हद 27 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत ग्रेजुएशन। तनख्वाह का स्केल 44,900 1,42,400 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 10 अगस्त 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.mha.gov.in। नाज़रीन मुकर्रम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगले शुमारे में रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर हम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए आपसे इजाजत चाहेंगे और इस वक्त आप देख सकते हैं गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। लय में डूबी हुई मस्ती भरी आवाज के साथ, लय में डूबी हुई मस्ती भरी आवाज के साथ छेड़ दे कोई गजल एक नए अंदाज के साथ। और गजल छेड़ने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है उस्ताद वहीद जिलानी साहब को। वहीद साहब, जहनस मज कह सवाल यम बह जरूर तह पृन तो मगर वनकस चूंकि अस पे रुकन अम रोजगार के बुलेटिन वातान पे वुचन वाले अम बाब बड़ जरूरी तो पत रोजगार सती जुड़ित सवाल मोन ये मौसीकी हज कत कर सह पृथ बह हना ठहरित। वनकस मे जहनस मज बात अगर मुमकिन गए मदानो पर्द रोयस ताली बड़ मशहूर मारूफ कलाम तो तुहज आवाज मज हालांकि बाकियों तक गुमुत मगर तुहज आवाज में बोजान अलग कैफियत पैदा गसान मुमकिन अम मज कह शार। बिल्कुल जरूर पेश करने ब्रोट कर बह यह अर्ज कि इम्तियाज मलिक सबन कंपोज कर कंपोजिशन इनकी है। क्योंकि जिसका जो हक है उनको पहुंचना चाहिए। तो मेरे लिए कंपोज नहीं किया है, किसी को दिया था, मुझे अच्छा लगा, फिर मैंने भी गाया। बहुत खूब। और बड़े आर्टिस्ट की यही निशानी है कि चीजें अगर अच्छी बने भले कोई भी बनाए लेकिन आप अप्रिशिएट करें। सीनियर और मंजे हुए तबला वादक होने के साथ साथ एक अच्छे कंपोजर भी हैं, टीचर भी हैं म्यूजिक के। तो ये चंद अशार इस गजल के अब्दुल अहद आजाद साहब कलाम। मदनो पर्द रोये सुल बला गई दर्द ही गुल मदनो पर्द रोये सुल बला गई दर्द ही गुल मसाला बेवफा बिल्कुल बला गई दर्द ही गुल मदनो वलो म्यानी काल बूरो वलो म्यानी काल बूरो अछन हंगाश तई नूरो अछन हंगाश तई यंबर जले ब्यूर तुल बला गई
बला गई दर्द ही तई गुल मदनो वलो मत यम बहाने इतरा वलो मत यम बहाने इतरा सब असलंड यथ लोग मुतवा सब असल यथ लोग मुतवा सुकुल यखन वुछी बुलबुल बला गई दर्द ही तय गुल सुकुल यखन वुछी बुलबुल बला गई तय गुल मदनो परदरो ये सुल बला गई दर्द ही तय गुल मदनो बेहतरीन बेहतरीन सड़ा बेहतरीन सड़ा शुक्रिया वही सब ऐसे रोजगार के हवाले कत करान कह काल ब्रोह कह दो ब्रोह बल्कि गई सन नौजवान कशिर लड़कं मुंबई यमन 14 दोहन खतर जेब खर्च तो 14 दोहस तम अगर नमन कह रिलेवेंट नफर मिले कहीं तो यह वापस निराश गि नाउमीद गि 13 दोह मिलान बॉलीवुड मशहूर मारूफ कंपोजर तनशिक बागची यम ज लड़क अरसलान निजामी सैनिस कैसन निजामी समय फर्जन तो बे फहीम अब्दुल्ला अमा बनो बस सयारा यु जन पूरे दुनिया में सठी मशहूर गो वायरल गो यम जन स्पॉटिफाई ग्लोबल चार्ट्स 5 नंबरस पे रोज बत यानी अम सह आयान गसान सान नौजवान मज आज तह पैशन तो टैलेंट तुक इन्होंने अपना लोहा मनवाया है मगर कस डायरेक्शन इख्तियार करने जरूरत ताकि कामयाबी गि हासिल यम गसान निराश अगर नमन लकीली तत सह नफर मिलो ये यमन पत ब्रोकुन रहबरी कर तो ब्रोकुन पकन क्या पज नौजवान कर मे बहरहाल कोर्मुत ये अर्ज शायद तह सह प्रोग्रामन मज कोर्मुत कि सबसे पहले मैं ये बताऊं कि अगर हमारा बच्चा कोई नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पे नाम कमाता है ये हमारे लिए फख्र का मकाम है, इज्जत अफजाई हमारी है, पूरे कौम पूरी सोसाइटी की इज्जत अफजाई। बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि ऐसे मकाम पे पहुंचना बॉलीवुड में या हॉलीवुड में या कहीं भी इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे अपने लोहा मनवाना, अपने टैलेंट दिखाना और वहां इम्प्रेस करना लोगों को एक बहुत बड़ी बात है। जी मेरी तरफ से उन दोनों बच्चों को बहुत बहुत मुबारकबाद। लेकिन मैं साथ साथ ये भी कहता हूं कि जहां के बच्चे हैं या जो बाकी नौजवान हमारे हैं कश्मीरी मौसीकी या मौसीकी से वाबस्ता जी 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 मैं बारहा कि बॉलीवुड हॉलीवुड को प्रमोट करने के लिए दुनिया भर में लोग बैठे हैं। जी जी मैंने ये भी आपसे अर्ज किया एक बार कि वहीद जिलानी से बेहतरीन फनकार हैं कश्मीर में जी, मगर इरसरायुकुस सवाल बड़ जिम्मेदारी सन जबान सोन लिटरेचर सोन कल्चर सोन रहन सहन सन मौसीकी सान बचन कुस कर ट्रेन अमुक थोड़ा कंसर्न था उन, चाहे आप इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे परफॉर्म करें, आप बॉलीवुड जाएं, आप नेशनल प्लेटफॉर्म रूट्स बेशु पन्नी सोसाइटी कंट्रीब्यूट करूं। वेरी गुड, क्योंकि आप बॉलीवुड के गाने कंपोज करिए, हॉलीवुड के गाने कंपोज करिए, लेकिन साथ साथ अपनी कश्मीरी जुबान मादरी जुबान को भी साथ लेना चलना पड़ेगा। क्योंकि बहरहाल हम दुनिया में कहीं भी रहे हमारी शिनाख्त ये है कि हम कश्मीरी है, बिकॉज़ वी आर अपने कल्चर और अपने मौसीकी से हम पहचाने जाते हैं। यकीनन बिल्कुल। तो ये बहुत खुशाइंद बात है कि बहुत सारे नौजवान बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे बच्चे हैं मौसीकी के साथ जुड़े हैं, लेकिन कुछ को गाइडेंस की जरूरत है। वो हमें भी पहले थी गाइडेंस की जरूरत जब हमने शुरुआत की। लेकिन कश्मीर के जम्मू कश्मीर की तरफ भी उसके कल्चर की तरफ भी कुछ कंट्रीब्यूट करना है और आप दुनिया भर में उड़ान भरिए,
स्काई इज द लिमिट, लेकिन अपनी कश्मीरी जुबान, अपनी मातृभाषा को मत भूलिए, और यहाँ भी अपना जो लोहा है, अपना जो टैलेंट है, यहाँ के लोगों को भी कम से कम कुछ न कुछ उस सोसाइटी को दे दीजिए। जी, और जरूर मुझे लगता है जो शागिर्द हैं इन बातों पर अमल पैरा होंगे, क्योंकि जब उस्ताद कोई बात कहता है तो उस्ताद की बात को मानना होता है, क्योंकि उसमें फायदा आप ही का होता है, कौम का होता है। रुकेंगे एक वक्फे के लिए, वक्फे से लौट के आइए तो वही जिलानी साहब की मधुर आवाज में और भी कुछ नगमे आप तक पहुंचाएंगे। श्रीनगर में आ गया है एक ऐसा बुक्स कार्निवल जहां हर उम्र के लिए है कुछ खास। चिनार बुक फेस्टिवल फ्रॉम 2nd to 10th of August in STICC, जहां ऑथर मीटअप्स, किड्स स्टोरी टेलिंग सेशंस, बुक लॉन्च, मुशायरा, शाम गजल, सूफियाना कलाम, ये सब कुछ मिलेगा एक ही जगह पर। साथ ही 10% डिस्काउंट ऑन ऑल बुक्स और एंट्री बिल्कुल फ्री। चिनार बुक फेस्ट प्रेजेंटेड बाय नेशनल बुक ट्रस्ट एंड NCPUL, Ministry of Education, Government of India. Our partners Srinagar Municipal Corporation, DIPR JNK, District Administration Srinagar, JK Academy of Art, Culture and Languages, PIB and DD News. रेडियो पार्टनर्स 93.5 FM, चिनार बुक फेस्टिवल, बुक्स, बातचीत और कहानियों की बहार। गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम के सठी खास शुमारस मज वचन वाले हूं बेक इस्तकबाल आज पन्नस स्टूडियोस मज साल अनमत वहीद जिलानी साहब। वहीद जिलानी साहब सत पन साथी दहर बज उमर मजीद साहब तो इम्तियाज मलिक साहब। वहीद साहब बोड गुलकार, बोड मौसीकार बनानस मज कि अवामिल आसान, कि वजूहत आसान, तो इस पट कंस नफरस का प्रोडक्ट हिट गसान तेरे पट अकिस गुलकारस अकिस मौसीकारस कह तिम कंपोजिशंस या कह तिथ बात वारिया मकबूल गसान यम तमिस अक बोड गुलकार बनावान तुहद ति वारिया बात यमस सत वहीद सबस अक बोड नाम मियोल। इमो बातों मज अगर कह बात तुह चारुन आसि सह कुस बात आसि यमिक कह शार तुह बोजनयिव। वुचो अल्लाह ताला करिन तुंदिस वालिद सबस मगफिरत। आमीन आमीन। अजीज हाजी सबन अक कलाम गयो में युजन वारिया मकबूल गो तो वुच लोल के सफरस अंदर युजन रेडियोस मज कोर, दूरदर्शनस मज कोर, लोको कोर पसंद ते तमिक के अशार कर तिमन ट्रिब्यूट पे। शुक्रिया सर, शुक्रिया। कुछ लोल की सफर अंदर क्या क्या मैं सरून प्यो दिलवार बुजुन नार जिगर लोल की सफर संदर लोल की सफर संदर क्या क्या मैं सरून प्यो दिलवार बुजुन नार जिगर तारी तलून प्यो वुच लोल की सफर संदर मारोश जिगर गोश में मारोश में मारोश हो मारोश जिगर गोश में मारोश में मारोश
چانہِ باپتھ صدرس تار ترون پیو دلوار بزم نار جگر تاوی تلون پیو وچ لول کی سفر سنے دہس من ساس لٹی مودوس ہو مودوس دہائی مودوس دہس من ساس لٹی ظالم زمانس منز میں یتھے پکون پیو دلوار بزم نار جگر تاوی تلون پیو وچ لول کی شکریہ سڑا شکریہ وحید صاحب امیک اک شعر کہتام کریوم زیوٹ سفر کریوٹ سفر تائی نزدیک دور سٹھا دور ژلن پیوم تہند یس زن یہ سفر موسیقی ہند یہ بڑ زیوٹ تو کریوٹ سفر رودمت پر تھی ونان بڑ چیلنجز تہ آسان تہ وتراون پیمت تو مگر زندگی ہندس یت مقامس پہ وحید صاحبن واریاہ دہل یت موسیقی دت تھی ٲسِو سرکاری ملازمت تہ کران ازکس دورس مز سرکاری ملازمت کرن باسان انسانس یہ باسان بوڑ بار حسرت اگر کن سرکاری ملازمت مل سہ باسان کہ بوڑ بار گئی امس کامیابی عطا تہ ترو سرکاری نوکری صرف ام موجود تھی کرو پن پان پور پٹ وقف یت فنس یل زندگی ہندس یت پڑاوس پہ تھی ونکس کھڑا چھو پت کن نظر تراوان چھو اطمینان کیفیت وچھو ایمانداری سان ونو بہ کہ زندگی مز اتار چڑھاؤ تہ سانہ آرٹ کلچر سیکٹر تمیک حالات بالکل بالکل اخ دور یل زن یہ پیکس پہ یم سات ہر کھانا فنکار ہر کھانا فلم میکر ہر کھانا ٹیکنیشین آباد خوشحال مگر پتہ لوگ ات سیٹ بیک سہ کمی وجہ لوگ سہ کیاز لوگ تمہ سۭتۍ گوٚو اکھ ڈاؤن فال شروع تر ڈاؤن فالس مز آئی کئی بڑ دگج بالکل صحیح فنکار تہ فلم میکر تہ رائٹر یم تہ ات سۭتۍ وابستہ بالکل صحیح تمیک شکار چھس بہ تہ ٹو بی ویری آنےسٹ اور کبھی کبھی مجھے دکھ ہوتا ہے کہ میں نے نوکری سے کیوں ریزائن کیا کیونکہ اب آپ کو معلوم ہے کہ زندگی بڑھنے کے ساتھ ساتھ ذمہ داریاں بھی بڑھ جاتی ہیں 100 قسم کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں تو اک پرمنٹ روزگار رود نس کی کلچرل انسٹیٹیوشن زن فنکشننگ گئی کلچر حوالہ تم گئی لمٹڈ فنکارن تہ کم موقع ملان بالکل نئی فنکار زیادہ پہن تم سوشل میڈیا کن زیادہ کران اطمینان یہ کہ اللہ تعالیٰ ہن تھو صحت ناو دتن شہرت دتن یہ کی دین سو یمی فیلڈچ مگر ہاں سختی وقتس مشکلات ہند سامنے مت پیوان کرن مے سۭتۍ باقین میانن کلیگن تہ تو یم پروگرام کی وسعت کرو اس دعا کہ اللہ تعالیٰ کرن تم حالات بی ٹھیک سان فنکارن خاطر یہ زن ساری پھلن پھلن تو بی نئی مواقع گھن تمن فراہم آمین سڑا شکریہ تو بیاکھ کس ڈال پینل پہ میں لگاتار ون زیادہ کھت زیادہ ڈال واتنو آج پن وچن والن تام بالکل ضرور یہ دادا صبن اخ لکچہ بہر غزل تمو لچمز بے وفائی چھ مشکل نار ظلم توے دل سڑا خوبصورت پیش
بے وفائی چھ مشکل نار ظلم توئی دل بے وفائی چھ مشکل نار ظلم توئی دل نار ظلم توئی دل بدنام نہ حق موت بدنام نہ حق موت بدنام نہ حق موت بدنام نہ حق زندگی پان قاتل نار ظلم توئی دل زندگی پان قاتل نار ظلم توئی دل بے وفائی چھ مشکل نار ظلم توئی دل نار ظلم توئی دل بار دربار چانے بار دربار چانے بار دربار چانے بار دربار چانے حال حرا سائل نار ظلم توئی دل حال حرا سائل نار ظلم توئی بے وفائی چھ مشکل نار ظلم توئی دل دوستی کر بشیرہ دوستی کر بشیرن دوستی کر بشیرہ دوستی کر بشیرن دشمنی تو یہ حاصل نار ظلم توئی دل دشمنی تو یہ حاصل نار ظلم توئی دل بے وفائی چھ مشکل نار ظلم توئی دل نار ظلم توئی دل نار ظلم توئی دل کیا کہنے سڑا سڑا شکریہ اللہ تعالیٰ مگو یہ دعا زِ تہذ آواز ہند یہ میچ روزن اتھے پہ قیم تہد سڑا شکریہ امتیاز صبن سڑا شکریہ عمر مجید صبن سڑا سڑا شکریہ ازچ یہ محفل پز پہ یادگار تو مزدار بنانے خاطر تہد شکریہ اظہر صاحب پورے دوردرشن ٹیمک سربراہ رابعہ رسول جی زن پروگرامک پروڈیوسر طلحہ جہانگیر رحمانی صاحب اظہر حاجی صاحب تو تمام ٹیکنیشینز سورے عملہ تہد شکریہ بے سان وچن والن یہ عرض کے دعان مز تھو یاد یتک فنکار پھلن پھولن تو ترقی کا آمین سڑا سڑا شکریہ ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ آپ جڑے رہے گڈ مارننگ انڈیا کے پروگرام کے شمارے میں ہمارے ساتھ بچوں کو ڈھیر سارا پیار بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام بیو اجازت بیو تو خدا اس حوالہ